अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम एक और पाकिस्तान के शहीन के घर मौजूद हैं। ये गाज़ी हैं। जैसा कि हम पिछली वीडियो में भी आपको गाज़ियों और शोहदा के हवाले से मालूमात दे चुके हैं, उनसे तारफ़ करवा चुके हैं। हमारे सफ़र का मकसद पाकिस्तान के इन बेटों को खराज तहसीन पेश करना है जिन्होंने वतन अज़ीज़ के खातर अपनी जानों और अज़ा की कुर्बानी दी, और वो इस पर अल्लाह के शुक्रगुज़ार हैं कि अल्लाह ने हमें अपने मुल्क जो कि कलमे की बुनियाद पर बना उसकी खिदमत करने का मौका अता किया है। तो यकीन करें नाजरीन, जैसे जैसे मैं इन लोगों से मिल रहा हूँ और इनकी स्टोरियाँ सुन रहा हूँ और उनकी ईमान फ़रोज़ गुफ्तगू सुन रहा हूँ, तो मेरे ईमान और जज्बा हुब्बुल वतनी में मज़ीद इजाफ़ा होता जा रहा है। तो यकीनन आपके भी जज्बात मेरे जैसे ही होंगे। तो आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं एक और गाज़ी से। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अच्छा सर, पहले अपना नाम बताइएगा हमारे सुनने वालों को। जी गाजी मोहम्मद सलीम साहब। गाज़ी मोहम्मद सलीम साहब, आपकी तालीम कितनी है? जी सर, मेरी आर्मी से जो पहले थी ना, वो मैट्रिक थी। बेसिकली अभी मैं इस महकमे से जुड़ा हुआ हूँ। तालीम अभी मैंने एम ए किया हुआ है। तो मैट्रिक करके आप आर्मी में चले गए। जी किस सन में आप भर्ती हुए थे आर्मी में? सर 17 जून 2005 में भर्ती हुआ था। कितने साल आपकी सर्विस की आपने? माशाल्लाह। और 2 साल सर्विस मैंने की है। अच्छा, यानी कि 2 साल सर्विस की है आपने। और ये जो आपका मार्का हुआ जिसमें आपकी एक टांग शहीद हुई, अल्लाह ने अपने कबूल कर लिया आपका, तो वो सिर्फ 2 साल के अरसे के बाद ही हो गया। ज़रा हमारे सुनने वाले नाज़रीन को बताइए कि अच्छा, पहले तो एक सवाल हम आपसे कर लेते हैं कि अपने पाकिस्तान आर्मी को ही क्यों पसंद किया? बाकी भी और भी महकमे थे। सर ये मेरे अंदर बहुत जज्बा था शहादत का। मैं इसलिए आर्मी ज्वाइन की थी। इसमें चले अल्लाह ताला की राह में या गाजी बनेंगे या शहीद होंगे। गाजी हो गया हूँ। शहादत तो नसीब नहीं हुई और मुझे मेरा अल्लाह ताला ने मेरी टांग कबूल फरमाई और मैं गाजी बन गया। नाजरीन, ये जिससे भी मैं ये सवाल करता हूँ कि उसका जवाब तकरीबन यही होता है, जज्बा हुब्बुल वतनी, अल्लाह के यहाँ सुरखरू होना और शहादत का रुतबा पाना या गाजी बनना, दोनों एजाज़ की बातें हैं। किस्मत की बात है, अल्लाह जो भी एजाज़ दे दे वो कम नहीं है, गाजी या शहीद। तो इकबाल साहब का भी शेर आपको पता होगा, गाजी ये तेरे पुरसरार बंदे जिन्हें तूने बख्शा है ज़ौक़े खुदाई, दो नीम इनकी ठोकर से सहरा दरिया, सिमट कर पहाड़ इनकी हैबत से राई, दो आलम से करती है बेगाना दिल को, अजब चीज़ है लज्जत आशनाई। असल में ये लज्जत आशनाई है ना नाजरीन, ये इन लोगों ने हासिल की होती है, तभी ये जान से गुज़र जाने का जज्बा आता है इंसान में। तो गाजी साहब, जब आप के साथ ये इंसिडेंट हुआ तो उसका ज़रा हमारे नाजरीन को बताइए कि वो किस तरह का हुआ जिसमें आपकी टांग शहीद हो गई। सर ये बलूचिस्तान इलाके में ये 2007 में ये बरूदी सुरंगें जो गैर हमारे दुश्मन लोग थे उन्होंने सुरंगें दबाई हुई थी, और हमारी आर्मी की एक जो गाड़ी पहले बम ब्लास्ट हुई है और हमारे एक मेजर साहब थे वो आगे जा रहे थे। मैंने उनको रोकने के लिए आगे भागा और मेरी भी जो है ना ये माइन ब्लास्ट में भी हो गया और मेरी टांग कट गई। यानी कि ये बलूचिस्तान में दुश्मन अनासर जी दुश्मन अनासर इतने हो गए थे सरगर्म। जी जी। तो आपकी उन दिनों ड्यूटी वहाँ थी, ऑपरेशन वहाँ थे, आप वहाँ जुम्मेदारी? जी जी, उधर ऑपरेशन हो रहा था। ये काफ़ी सारे लोग थे जो मुल्क के हाथ अपने पैसे की खातर ये खिलौना बने हुए थे। ये मुल्क को नुकसान पहुँचा रहे थे और हमारा मुल्क ये पाकिस्तान को ये बहुत नुकसान पहुँचाना चाहते थे, और ये हमारी पाकिस्तान आर्मी ने इसको कैप्चर किया, इन लोगों को इनको पकड़ा और इनको भगाया इधर से। तो अब वहाँ क्या सूरत हाल है? अब सारे जो हालात उधर ठीक हैं, पहले से बहुत काफ़ी बेहतर हैं। अभी पाकिस्तान आर्मी जो है उधर वो बहुत सख्त ड्यूटी कर दी है, तो माशाल्लाह अभी हालात जो हैं ठीक हैं उधर। यकीनन नाजरीन, ये हमारे नौजवानों की कुर्बानियाँ हैं। आज जो अमन सुकून है तो इन लोगों की पीछे एक दास्तान है।
آپ کو پتہ ہے کہ یہ اب الحمدللہ پاکستان میں سکون ہے، امن ہے، اس طرح کی جس طرح 5-7 سال پہلے ہر روز بم بلاسٹ کی خبریں اور باقی معاملات ہو رہے تھے، ایک خوف و ہراس کا خوف تھا، ماحول تھا بنا ہوا، تو الحمدللہ آج یہ سکون ہے۔ اس کے پیچھے ان لوگوں کی، ان گمنام لوگوں کی قربانی ہے، جنہوں نے اپنی زندگیاں قربان کر کے تو ہمیں سکون پہنچایا، وطن میں امن و سکون لے کر آئے۔ بھائی صاحب یہ بتائیے کہ جب آپ کی ٹانگ شہید ہوئی، مائن بلاسٹ ہوا، تو آپ ہوش میں تھے یا بے ہوش ہو چکے؟ جی میں اس وقت ہوش میں تھا، بالکل ہوش میں تھا، اور میں بہت کلمہ کا ذکر کر رہا تھا اور میں اپنی ہوش میں رہا تھا، اور بعد میں جو مجھے زیادہ مسئلہ بنا اس کے بعد مجھے اپنی ہوش میں نہیں رہا، تو لہٰذا اس کے بعد مجھے ہاسپٹل پہنچا دیا گیا، ادھر میری ٹریٹمنٹ ہوئی ہے۔ کتنا عرصہ آپ ہاسپٹل میں رہے؟ سر ایک سال لگ گیا تھا، پورا سال۔ تو یہ کب آپ کو احساس ہوا کہ میرے جسم کا ایک قیمتی حصہ میرے جسم کے ساتھ نہیں ہے؟ سر یہ مجھے 4-5 ماہ کے بعد پتہ چلا تھا کہ میرا ایک اعضاء کٹ گیا۔ تو کیا جذبات تھے اس وقت آپ کے جب آپ کو پتہ چلا؟ سر بہت ہی جذبات ہمارے تھے، اچھے تھے، کہ ہم کہتے تھے کہ ہمیں ماشاءاللہ ہم ٹھیک ہوئے ہیں، تو پھر ہم دشمن کے لیے تیار رہیں اور اپنے ملک کے اوپر کوئی آنچ نہ آنے دیں، اس کی مکمل جو ہے نا اس کی صفائی کر دیں، غیر جو ناصر لوگ ہیں ان کو ختم کیا جائے۔ اور ہم اب بھی زندہ دل ہیں، ہم ابھی بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کوئی موقع ملے پاکستان آرمی میں جوائن کرے دوبارہ، تو ہم جا کر دشمن کو نستعمال کر دیں گے۔ یعنی کہ آپ کو ٹانگ کے شہید ہونے کا کوئی غم نہیں ہے؟ کوئی جی سر کوئی غم نہیں، ہم اللہ کے راستے میں نکلے تھے، اللہ کے راستے میں ہماری کو قربانی قبول ہوئی ہے، ہمیں تو کوئی مسئلہ نہیں اس بات کا، کوئی پریشانی نہیں ہمیں۔ سبحان اللہ۔ ناظرین آپ نے سنا غازی سلیم کا جواب، تو یہ ہم ان کے مقروض ہیں، ہم ان کو خراج تحسین پیش کرنے کی حقیر سی کوشش کر رہے ہیں، یقیناً ان کی قربانیوں کا ہم شکریہ ادا نہیں کر سکتے، تو لیکن صرف اتنی درخواست ہے کہ ان غازیوں و شہداء کے لیے ضرور دعا کیا کریں جو ہمارے لیے اپنا سب کچھ قربان کر رہے ہیں، اور ان کی آپ نے باتیں سنی، الحمدللہ پرجوش ہیں، کوئی غم نہیں ہے، اللہ نے ٹانگ اپنے راستے میں قبول کر دی، اس پر اللہ کے شکر گزار ہیں کہ اللہ نے میرے جسم کا حصہ قبول کر لیا اور غازی کا رتبہ عطا کیا۔ تو غازی صاحب اپنے ناظرین کے لیے، سننے والوں کے لیے آپ سے میں کچھ پیغام چاہوں گا، اپنے ہم وطنوں کے لیے آپ کوئی پیغام دینا چاہیں؟ سر میری طرف سے یہی پیغام ہے کہ یہ ملک جو ہے بہت قربانیوں سے ہمیں حاصل ہوا ہے، یہ پاکستان ہے، اور اس کے جو ہمارے مسلمان عوام ہیں یہ اس کے لیے جذبے کے ساتھ نکلیں اور اپنے ملک کی حفاظت کریں، ہم حفاظت کریں گے تو ہماری جو ماؤں بہنیں ہیں وہ سکون سے زندگی گزاریں گی۔ انشاءاللہ غازی صاحب ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کو دل کی گہرائیوں سے خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ ناظرین ہمارے اس سفر میں آپ ہمارے ہم آواز بنیے اور ان غازیوں اور شہداء کے قافلے کو آگے بڑھانے میں ہماری مدد کیجیے، تاکہ ہم ان گمنام مجاہدوں کو، گمنام ہیرو کو، اپنے محسنوں کو آپ کے سامنے پیش کر سکیں، لا سکیں، اور ان کی قربانیوں کو آپ کو دکھا سکیں۔ تو ناظرین ہم انشاءاللہ اگلی کسی ویڈیو میں کسی اور غازی یا شہید سے آپ کی ملاقات کروائیں گے۔ اللہ ہم سب کا حامی و نصر ہو، وطن عزیز سلامت رہے تا قیامت رہے، پاکستان زندہ باد، پاک آرمی پائندہ باد۔